बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज इमरान खान को डायरेक्टली सीधा फौज की जानिब से वार्निंग आई है और ये पहली मर्तबा ऐसा हुआ है कि ओपनली इमरान खान का नाम लिए बगैर दो टोक अंदाज में उनको वार्निंग आई है। वार्निंग समझ लीजिए, चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और डिप्टी चेयरमैन नेशनल कमांड अथॉरिटी जनरल नदीम रजा ने दो टोक मौकफ अपनाते हुए नस्ट में एक सेमिनार था। वहां पर उन्होंने कहा है कि कौमी स्ट्रेटेजिक प्रोग्राम पर बेबुनियाद और गैर जरूरी तबसरे से हर सूरत गुरेज किया जाए। सिविल और मिलिट्री क़यादत इस प्रोग्राम के साथ सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़ी है। और फिर साथ उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की न्यूक्लियर सलाहियत वतन के दिफा और सालमियत की जामन है। न्यूक्लियर प्रोग्राम को अवाम और तमाम सियासी जमातों की हिमायत हासिल है। उन्होंने कहा कि इस प्रोग्राम पर बेबुनियाद और गैर जरूरी तबसरे से हर सूरत गुरेज किया जाए। हम इस सूरत हाल में वाज़ेह कर देना चाहते हैं कि सब एक पेज पर, यानी जो इस सूरत हाल में चाहे वो सियासी जमातें हो, मिलिट्री हो, सिविल हो, सबका मौकफ एक ही है। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। उन्होंने कहा कि हम अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम पर कोई समझौता नहीं करेंगे। पाकिस्तान एक जिम्मेदार और पुरएतमाद न्यूक्लियर मुल्क है। पाकिस्तान की पॉलिसी फुल स्पेक्ट्रम डेटरेंस है जो काबिल एतमाद एटमी तवाज़ुन के दायरा कार में है। अब जो लास्ट उन्होंने गुफ्तगू की है, उन्होंने कहा है कि न्यूक्लियर ममालिक में राइज तरीका अमल के मुताबिक सिर्फ नेशनल कमांड अथॉरिटी ही इस प्रोग्राम पर रिस्पांस और तबसरा देने की मजाज है। यानी आज क्लियर एक मैसेज चला गया है इमरान खान को कि आपको हम दे रहे हैं शट अप कॉल, आप अपने लिमिट में रहें। अब आप दोबारा पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम पर गुफ्तगू नहीं कर सकते। अब ये हुआ क्या है? देखिए, हुआ यूं है कि आप जानते हैं कि शहबाज शरीफ हालिया आर्मी चीफ और ये तमाम लोगों के साथ थे, वो वहां पर गए और उसके बाद एक तनकीद शुरू हुई उन पर। इमरान खान ने कहा कि उन्होंने बाकायदा इस्टेब्लिशमेंट का नाम लेकर कहा कि मैं इस्टेब्लिशमेंट को ये बात कहना चाहता हूं कि अगर आप लोगों ने इस वक्त स्टैंड नहीं लिया तो फिर याद रखिएगा आपका बुरा हाल होने वाला है, यानी हमारे मुल्क का। फिर उन्होंने क्लियरली बात की जिस पर पूरे मुल्क में हंगामा हुआ कि किस तरह उन्होंने कहा कि फौज सबसे पहले कमजोर होगी और फौज कमजोर होने के बाद मुल्क 3 टुकड़े हो सकता है और 3 टुकड़े होने के बाद आपका जो एटमी प्रोग्राम है वो उसको अपने कब्जे में लेंगे, बिल्कुल जिस तरह यूक्रेन के साथ हुआ। अब इमरान खान के इस बयान के बाद फौज से लेकर सिविल क़यादत ये वो सब गुस्से में थे। ये बयान असल में बिल्कुल एग्जैक्टली इसी तरह, इससे थोड़े डिफरेंट अंदाज में एहसन इकबाल दे चुके हैं। हारून रशीद ने कहा था कि जनरल बाजवा भी इस तरह का एक बयान दे चुके हैं, लेकिन हारून रशीद के मुताबिक कि इमरान खान के जो अल्फाज का चुनाव है वो गलत था। अब आज इमरान खान को दूसरे और सादा अल्फाज में समझे तो कहा गया है कि आपको शटअप कॉल दी जाती है, दोबारा आपकी हिम्मत नहीं होनी चाहिए कि आपने इस पर गुफ्तगू करनी है। देखिए, जो सूरत हाल है, एक बात याद रखिएगा, पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम पर सारी दुनिया की नजरें हैं। नवाज शरीफ का जहां तक मामला है तो परवेज मुशर्रफ, देखिए ये जो चीज है ये असल में जब भुट्टो ने ये बात की, उन्होंने इसको शुरू किया और आप देख लो इसको फारिग कर दिया। जनरल जियाउल हक ने अमेरिका को धोखा देते हुए इसको कंप्लीट किया, ये समझिए बात है। जनरल जियाउल हक ने अमेरिका को धोखा देते हुए इसको कंप्लीट किया, बाद में उन्होंने अपने सफीर की कुर्बानी दे दी, उसको भी मार दिया, जनरल जियाउल हक को भी मार दिया। जाहिर सी बात है, अंदर के लोग शामिल होते हैं। अमेरिका ने बाहर से आकर तो मिसाइल नहीं मारना, तो हमारे अंदर के लोगों ने जियाउल हक को मारा अमेरिका के और इसराइल के कहने पर। तो यहाँ से आप अंदाजा लगा ले किस लेवल पर वो पेनिट्रेट कर चुके हैं कि हमारा आर्मी चीफ ही उन्होंने मार दिया और उसके साथ साथ हमारे इतने कीमती जर्नैल जो थे उनको भी अपनी जान से हाथ धोना पड़ा। अब उसके बाद जनरल जियाउल हक कंप्लीट कर चुके थे प्रोग्राम, फिर विद द पैसेज ऑफ टाइम होता होता वो आखिरी टाइम तक नवाज शरीफ के पास है। नवाज शरीफ उस वक्त क्लिंटन से एक पैकेज की डील कर रहे थे। अगर नवाज शरीफ ने, याद रखिएगा ये बात, एटमी प्रोग्राम खुद किया होता धमाका तो कभी क्लिंटन उसको ना बचाता। क्लिंटन ने नवाज शरीफ से बात करने से इनकार कर दिया था। जाहिर सी बात है, उस वक्त फौज जामे थी, फौज ने कहा भाई हमने तो करना ही करना है, तो हमने एटमी प्रोग्राम उस वक्त अपना धमाका किया और सारी दुनिया के अंदर न्यूक्लियर पावर के तौर पर उभरे, हम पर पाबंदियां भी लगी, सब हुआ। अब उसके बाद उन्होंने सोचा कि ये तो काम हो गया। जब मुशर्रफ ने तख्ता उल्टा नवाज शरीफ का, तो क्लिंटन ने उस वक्त नवाज शरीफ को बचा लिया था। क्यों बचाया था?
انہوں نے کہا تھا کہ کل کو مشرف کے خلاف ہم استعمال کریں گے. انہوں نے سیکھا کہ نواز شریف نے اپنے خلاف ساری اپوزیشن کو ختم کر دیا اور اس طرح وہ امیر المومنین اور یہ بڑے معاملات خراب ہوتے, لہٰذا انہوں نے ہمیشہ ان کو سیو کیا. اب آپ سوچیے کہ اگر نواز شریف نے دھماکہ کیا ہوتا تو کیا صورتحال ہوتی. اس کے بعد پلان یہ بنا کہ نواز شریف تو چلے گئے, یہ جو افغانستان کے اندر ہوا وہ اصل میں آپ کا ایٹمی پروگرام وہ لینے کے لیے آئے تھے. تو پرویز مشرف نے اس وقت کور کمانڈر کانفرنس میں بالکل ٹھیک بات ہی, انہوں نے کہا تھا کہ نہ تو آپ کا سعودیہ نے ساتھ دینا, نہ چائنا نے, نہ رشیا نے, کسی نے نہیں. بہتر یہ ہے کہ امریکہ کو یہاں پر لائیں کیونکہ اس کے بعد ایگزٹ اسٹریٹجی نہیں ہے. تو دو نقصان ہو رہے, یا تو چھوٹا نقصان قبول کر لیں کہ ملک کے اندر جو صورتحال چلی یا پورا ملک گوا دے اور ایٹمی پروگرام بھی گوا دے, تو اس وقت امریکہ کو یہاں پر لے کر آئے گی, اس کی ساری شرائط مانے گی. مشرف کے پاس ایگزٹ اسٹریٹجی تھی کہ آج سے کچھ سال بعد امریکہ یہاں سے رسوا کر نکلے گا, امریکہ کے پاس نہیں تھی. اب اس صورتحال میں دیکھیے وہ آپ کے ایٹمی پروگرام تک رسائی چاہتے ہیں, اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں, وہ آپ کے ایٹمی پروگرام کو برداشت نہیں کر رہے. عمران خان نے جو بات کی ہے وہ فوجی قیادت کو بالکل پسند نہیں آئی, کیونکہ عمران خان نے کہا ہے بقول ان کے کہ ان کو آپ سپورٹ کر رہے ہیں, یہ تو ملک بیچنے والے ہیں, اور جب یہ ملک کے حالات اس طرح کر دیں گے ملک دیوالیہ ہو جائے گا. آپ دیکھ لیں ملک کے اندر کیا صورت ہے. انہوں نے کہا جی 15 جون کو ہم پھر پیٹرول مہنگا کریں. آپ اندازہ کر لیں, ابھی 60 روپے مہنگا کیا, مزید 60 روپے انہوں نے مہنگا کرنا ہے, اور اس کے بعد بتائیے آپ کا ملک سروائیو کر سکتا ہے؟ یعنی پاکستانی قوم کے ساتھ جو مذاق ہو رہا ہے کہ حج کے اوپر 200 لوگ جا رہے ہیں شہباز شریف کے, اور اپروول ملی ہے, اس میں خان سامے ہیں, گن مین ہیں, فلانے ہیں, سارے ملا کر. عوام ٹیکس دے, عوام کو سیکیورٹی نہ ملے, پولیس ہمیں مارے, ہمارے پیسوں سے پولیس کا بجٹ جائے, سیکیورٹی ہمیں ملنے کی بجائے الٹا وہ ایف آئی آر ہم پر کاٹے پورے ملک کے اندر. آپ بتا دیں عوام کیوں ٹیکس دیں ان کو؟ یعنی ہمارا جتنا ٹیکس ہے یہ سارے کھا جائیں, اور اس کے بعد کہیں کہ جی فلانا یہ وہ. عمران خان نے جو بات کی تھی, انہوں نے کہا تھا کہ اس کے بعد انہوں نے آپ کے ایٹمی اثاثوں کی طرف آنا ہے, اور یہ دیکھیے ان کا پلان ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں. لیکن آج جو آرمی کی طرف سے سٹیٹمنٹ آئی ہے اس میں کلیئر کہہ دیا گیا ہے کہ آپ کو اتھارٹی نہیں ہے, آپ اس پر گفتگو نہیں کر سکتے, چاہے اپوزیشن ہے, شہباز شریف ہے, حکومت ہے, سب ہے, ان سب نے فوج کے ساتھ اس معاملے پر یعنی عہد لیا ہوا ہے کہ ہم پروگرام کے ساتھ کھڑے ہیں. دیکھیے عہد تو جب یہ لیتے ہیں, آپ ایک بات ذہن میں رکھیے گا, جب شہباز شریف یہ تمام لوگ آتے ہیں تو یہ حلف اٹھاتے ہیں, حلف کے بعد کیا ہوتا ہے, آپ اس حلف میں کہتے ہیں میں وفادار ہوں گا. بتائیے کبھی کسی نے حلف کی پاس جاری کی ہے؟ اب عدالتوں میں چلے جائیں, دو پارٹیز ہوتی ہیں, دونوں قرآن پر ہاتھ رکھتی ہیں, ایک جھوٹی ہے سب کو پتا ہے, اور سم ٹائم دونوں جھوٹی ہوتی ہیں, اور سم ٹائم پارشلی دونوں سچی بھی ہوتی ہیں. تو اس صورتحال میں آپ دیکھ لیں کہ اکثریت ایک جھوٹی ہوتی ہے ایک سچی ہوتی ہے, تو دونوں قرآن پر ہاتھ بھی رکھتے ہیں. آپ کی عدالتوں میں گواہ بھی ہیں, سارے جھوٹے جعلی. تو یہ جو صورتحال آپ کے ملک میں چل رہی ہے, کوئی پاسداری نہیں کرتا حلف کی کہ جی کوئی کمٹمنٹ یہ وہ, یہ باتوں کی حد تک تو چیزیں سمجھ آتی ہیں. لیکن پاکستان کے اندر ایسے لوگ ہیں, اب اس وقت نواز شریف پیکج لے رہے تھے کہ جی $5 ارب کا انہوں نے پیکج دینا تھا کلنٹن نے آپ ایٹمی دھماکے کے لیے. اس نے کلیئرلی کہہ دیا کہ میرے ہاتھ میں کچھ ہے نہیں. ظاہر سی بات ہے اس وقت فوج چاہ رہی تھی, اسٹیبلشمنٹ تھی کہ ہم نے ایٹمی دھماکے کرنے ہیں اور اس کی ضامن ہے. تو یہ اصل میں جو صورتحال ہے اس میں آج ایک کلیئر میسج عمران خان کو گیا کہ اب آپ کو الاؤ نہیں ہے کہ آپ دوبارہ اس پر گفتگو کریں, کیونکہ سینسیٹیو معاملہ ہے, اور فوج نے اپنا موقف دو ٹوک دے دیا ہے کہ ہم برداشت نہیں کریں گے کہ دوبارہ اس پر گفتگو ہو. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.